कर रहे हैं आप मंगल और जुमे का आपने ऐलान किया है, क्या लाएअमल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहसिन भाई आप देख रहे हैं 1 महीने से ज़्यादा हो गया है। पहले हमने धरना दिया, हमने रमज़ानुल मुबारक में रैलियाँ निकाली, अब चौथी दफ़ा डॉक्टर्स, नर्सिस, पैरामेडिक्स सड़कों पे आए हैं। हमारा हुकूमत वक्त से एक ही मुतालबा है कि गरीब मरीज़ों का इलाज महंगा ना किया जाए। गरीब मरीज़ अफोर्ड नहीं कर सकते। स्टेट ऑफ पंजाब, स्टेट ऑफ पाकिस्तान से हमारी एक ही अपील है कि खुदारा गरीब मरीज़ों के साथ जुल्म ना करें। जो लोग बेरोज़गार हो रहे हैं उनको बेरोज़गार ना करें। और आपने ये जो दहशतगर्दी के पर्चे बनाने शुरू किए हैं डॉक्टरों पे, ये जो घरों पे रेड करने शुरू करें, खुदारा इससे बाज आएँ। इससे पाकिस्तान का इमेज अच्छा नहीं जा रहा। पूरी दुनिया के डॉक्टर जो हैं वो पाकिस्तान में हिजान की कैफियत देख रहे हैं और वो ये समझ रहे हैं कि पाकिस्तान में डॉक्टर्स, नर्सिस और पढ़े लिखे तबके की अब कोई जगह बाकी नहीं रही। अब डॉक्टर्स जो हैं, जो कुछ बाकी ब्रेन रह भी गया था वो भी ड्रेन होने जा रहा है। आप ये ना समझें कि हम 4-5 लीडर्स हैं, हमारे पीछे पूरी कम्युनिटी इस टाइम अल्हम्दुलिल्लाह खड़ी है। बताएं कितने लोगों की टर्मिनेशन हो चुकी हैं, कितने लोगों को मुअत्तल किया जा चुका है? सर तकरीबन 16 लोग जो हैं टर्मिनेट हो चुके हैं। 10 पूरे पंजाब के अंदर? पूरे पंजाब के अंदर 35 लोग ट्रांसफ़र और टर्मिनेट डॉक्टर्स में हुए हैं। इसके अलावा 150 जो पैरामेडिक्स और नर्सिस में हुए हैं। कुछ लोग रिमूवल फ्रॉम सर्विस हो चुके हैं। हमारे 16 बंदों की PMDC इंक्लूडिंग मी वो कैंसिलेशन के लिए भेज दी गई है। और इस तरह के हालात हैं कि आपके सामने ही है। हॉस्पिटल UHS भी कार्रवाइयाँ कर रहा है। मैं UHS के VC साहब से मुतालबा करूंगा, आपका एक अच्छा इमेज है, आप इस चीज़ में ना आए। महमूद याद साहब से भी ये मुतालबा है कि आप इस चीज़ में ना आए। हम आपके हकूक़ की, वाइट कोट की, डिग्निटी की जंग लड़ रहे हैं। ये जंग हमारे बाद कोई नहीं लड़ेगा और ये हम शायद ये आखिरी डॉक्टर्स हैं जो आपकी इज़्ज़त के लिए लड़ रहे हैं। उसके बाद ये आपकी इज़्ज़त पे हमला करेंगे। उसके बाद आप ना कहिएगा कि YDA किधर है, शुएब नियाज़ी हसीब थिंद किधर है, सलमान हसीब किधर है। उस टाइम बहुत देर हो चुकी हो। अच्छा ये बताएं क्या वजह है कि आपके सीनियर आप लोगों के साथ खड़े नहीं होते? अगर ये निचकारी इतना बुरा है तो आपके सीनियर्स को समझ नहीं आ रही इसकी, या वो समझते हैं कि ठीक है वो आपके साथ नहीं देना चाहते? सर इस टाइम बैक एंड पे तो सपोर्ट है, हॉस्पिटल में हमें बैक साइड पे सपोर्ट दी जा रही है सीनियर्स की तरफ से, लेकिन क्या सपोर्ट दे रहे हैं आप? मतलब है कि हड़ताल स्ट्राइक में वो ज़्यादा इंटरफियर नहीं कर रहे इस दफ़ा। अच्छा वो कह रहे हैं कि ठीक है आप करें स्ट्राइक। वो ये समझ रहे हैं कि ये स्ट्राइक जो है उनकी बका के लिए भी ज़रूरी है। अच्छा और हम ये समझते हैं कि सीनियर्स को हमेशा दीवार के साथ लगाया जाता है। सीनियर्स को इस इनकलाब का हिस्सा बनना चाहिए। उन्हें वंस फॉर ऑल अपनी इज्जत के लिए सेक्रेटरीट के अंदर जो हमारे सीनियर्स की बेइज्जती की जाती है, इवन एक SO जो है वो भी इनको अपने दरवाजे के बाहर खड़ा करता है, उस इज्जत की बहाली के लिए हम निकले हैं। हम डॉक्टर्स को बावकार बनाना चाहते हैं। हम ग्रैंड हेल्थ अलायंस के परचम तले तमाम यूनियंस को बावकार बनाना चाहते हैं। और ये हमारी जंग हमारे अपने हकूक़ की जंग नहीं है, ये तमाम पंजाब के पैरामेडिक्स, डॉक्टर्स, नर्सिस और अलाइड हेल्थ स्टाफ की जंग है। और इंशाल्लाह हमें इतनी चीज़ों के बावजूद जो सीनियर समझते हैं कि आप ठीक कर रहे हैं, वो आपको सपोर्ट भी करते हैं। आप कह रहे हैं इखलाकी तौर पे सपोर्ट करते हैं, खुल के सामने क्यों नहीं आते? उनकी तो ज़िंदगी चले अब निकल गई, आप लोगों को तो ज़्यादा खतरा है जिनके करियर दाव पे लगे हुए हैं, या फिर अंदर वो दोनों तरफ खेल रहे हैं? सर हमेशा से मुनाफकत का काम रहा है। कुछ सीनियर्स बहुत अच्छे हैं, उनकी कोशिश, सीनियर मुनाफकत कर रहे हैं, कुछ सीनियर्स मुनाफकत कर रहे हैं और अंदर जो है जितनी रिपोर्ट्स हैं कि वो हमारे खिलाफ ही रिपोर्टें दे रहे हैं। हमारे नाम दिए जा रहे हैं एडमन को, प्रिंसिपल साहिबान, जी VC साहिबान, MS साहिबान, ये इस मुनाफकत का हिस्सा ना बने। उन्हें कहें कि ये बुरा वक्त हमेशा एक सा नहीं रहता, वक्त हमेशा किसी का नहीं हुआ, ये हवा किसी की नहीं है, यहाँ सबके घर गिरेंगे। तो मेरा इनसे मुतालबा है कि ये जो FIR हो रही हैं, जो टर्मिनेशन हो रही हैं, PMDC की कैंसिलेशन हो रही है और जितना कुछ जुल्म हो रहा है ये तारीख में लिखा जा रहा है। PMDC को ख़त लिख दिया गया, UHS कार्रवाइयाँ कर रहा है उसको ख़त लिखा गया, महकमा से किसी सूरत आपके साथ मुज़ाकरात करने के लिए तैयार नहीं है और सीनियर्स अपनी जगह पे मौजूद हैं। अब वक्त नहीं आ गया कि अब लाइन खींचे, जो इधर है वो इधर है, जो इधर है वो इधर है। ये बिल्कुल हम लाइन खींच रहे हैं। हम इंशाल्लाह खुल के बताएं कौन साथ है कौन नहीं साथ है, क्योंकि अब तो आप डू और डाई की सिचुएशन में। सर 60% वाइस चांसलर, प्रिंसिपल्स और MS हजरात गवर्नमेंट के साथ खुल खिला के खड़े हैं। और मेरा उनसे ये मुतालबा है आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से कि खुदारा वाइट कोट की इज़्ज़त को पहचाने। जब आपको चौक चौराहों पे ट्रांसफ़र टर्मिनेट किया जाता है उस टाइम आपको हमारी याद आती है। अब हम खड़े हो गए हैं, हम आपकी इज्जत की जंग भी लड़ रहे हैं। हथकड़ियाँ तो सीनियर्स को भी लगी हैं।
हथकड़ियाँ तो सीनियर्स को भी लगी हैं, फिर भी समझ नहीं आ रहा। اور ہتھکڑیوں پہ آپ نے دیکھا کہ جس پروفیسر کے لیے ہم نے اسٹرائک کی وہی ہمارے نام ایڈمن کو آج بھجوا رہے ہیں. اچھا. یہ بڑے افسوس کی بات ہے. اور کب ان لوگوں کو سمجھ آئے گی کہ یہ جو گورنمنٹ ہوتی ہے یہ سب کے ساتھ ایک جیسا رویہ رکھتی ہے. اور ہمارے مطالبات بڑے سمپل ہیں. آج یہ غریب مریضوں کا علاج فری کرنے کا اعلان کر دیں. جتنے بے روزگار ہو رہے ہیں پرائیویٹائزیشن میں کہہ دیں کہ وہ بے روزگار نہیں ہوں گے, ہم تو ختم کر دیں گے. ہمارا ایشو بڑا جینوئن ہے اور اللہ جانتا ہے کہ ہم حق کے لیے کھڑے ہیں. لیکن سینئرز کی یہ جو کوفہ والی عادت ہے یہ ان کو لے ڈوبی کہ میں بتا رہا ہوں کہ آئندہ 1-2 سال کے اندر تمام سینئرز کے خلاف وہ وکٹمائزیشن ہونی ہے کہ ان کو تب یاد آئے گا کہ وائی ڈی پنجاب جو کھڑی تھی اس کے ایسا ساتھ ہے کہ نچکاری میں ان کو یہ سمجھایا گیا ہو کہ صرف ینگ ڈاکٹرز کی ہوگی, ینگ نرسز کی ہوگی, پیرامیڈیکل اسٹاف کی ہوگی, آپ لوگوں کی نہیں ہوگی, یا ان کو کسی اور طریقے سے قائل کر لیا گیا؟ سر یہ ہمیشہ جو سینئرز ہیں یہ تھوڑی چیز کے لیے بکتے ہیں. ان کو چاہیے کہ یہ سیٹیں وائس چانسلرشپ, پرنسپلشپ آپ کے وائٹ کوٹ سے زیادہ باعزت نہیں ہے. جس دن آپ نے اپنی عزت پہچان لی اس دن وائس چانسلر, میڈیکل سپرنٹینڈنٹ اور پرنسپل کی سیٹیں بہت پیچھے رہ گئی. یہ بتائیں کہ اب وے آؤٹ کیا ہے, کیونکہ یہ بڑی لمبی ہو گئی ہے تحریک, 1 ماہ سے زیادہ تقریباً ہو گیا ہے, دھرنا وہاں پہ جاری رہا, اس کے بعد آپ لوگوں نے آؤٹ ڈور بند کی, اب انڈور کی بات کر رہے ہیں. یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہیوج میسو جو لوگ ہیں ان کو لے کے آپ یہاں پہ نکلے ہوئے ہیں اور ہر ایک ہفتے میں 2 روز نکلتے ہیں. کیا نظر آ رہا ہے, معاملہ حل کی طرف جا رہا ہے, کیا سوچ رہے ہیں آپ؟ سر میں مریم نواز صاحبہ سے مطالبہ کروں گا ان کے آگے ہماری کچھ جذباتی تقریریں پیش کر کے ان کو گمراہ کیا گیا ہے. اچھا, تقریریں آپ کی دی گئی ہیں ان کو دی گئی ہیں, ان کو ویڈیوز دی گئی. آپ کو پتہ ہے یہاں پہ جو تقریریں ہوتی ہیں وہ کئی چیزیں اس میں ڈسکرائب ہوتی ہیں, لیکن سیاسی رہنماؤں کو دل بڑے کرنے چاہیے. انہیں ان ویڈیوز یعنی وہ مجمع کو مطمئن کرنے کے لیے کچھ چیزیں بولی جاتی ہیں. ظاہری بات ہے مجمع کے اندر جب تقریر ہو رہی ہوتی ہے اس کا مقصد کسی کی دل آزاری نہیں ہوتا, اور اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہے میں ایز اے پریزیڈنٹ وائی ڈی پنجاب اس پہ ریفیوز کرتا ہوں. یعنی آپ کو کوئی بات پہنچائی گئی ہے کہ فلاں بات آپ کی بری لگی جی ہے بالکل, جس کی وجہ سے ڈیڈ لاک ہے؟ سر وہاں پہ ویڈیوز باقاعدہ پریزنٹ کی جا رہی ہیں پریزنٹیشنز کے اندر, میڈم پرائمری سیکنڈری کی طرف سے اور اسپیشلائز کی طرف سے. اچھا, آپ لوگوں کی تقریریں. جی میں یہ مطالبہ کروں گا مریم نواز صاحبہ آپ نے اسٹیٹ چلانی ہے, یہ بیوروکریسی آگے پیچھے ہو جائے گی. ہم آپ سے ریکویسٹ بھی کرتے ہیں اور اگر ہماری وجہ سے آپ کی دل آزاری ہوئی ہے ہم اس پہ اپالوجائز بھی کرتے ہیں, لیکن خدارا حالات اس نیت پہ پہنچ گئے جہاں غریب مریض ذلیل ہو رہا ہے. آپ خود آگے آئیں, آپ کی ٹیم اس قابل نہیں ہے کہ وہ حالات سنبھال سکے. آپ کا 1 گھنٹا تمام معاملات سالو کر سکتے ہیں. اس سے پہلے کبھی ڈاکٹروں کے اوپر دہشت گردی کے بچے ہوئے ہیں؟ آج تک نہیں. یہ پہلی دفعہ گورنمنٹ آف پنجاب نے آپ نے ڈاکٹر ضمانت کروا لی ہے, ہو سکتا ہے آپ کو یہیں سے لے جائیں. میری پروٹیکٹیو بیل ہو چکی ہے, اللہ کا شکر ہے. ہاں جی, اسلام آباد ہائی کورٹ سے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اب آپ میسج دے رہے ہیں گورنمنٹ کو کہ آپ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں, آپ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں, گورنمنٹ ایک سٹیپ آگے آئے, اور اگر وہ نہیں آتے ہیں تو پھر اسی روٹین کے اندر احتجاج جاری رہے. ہم تو اب آپ کے سامنے ہی ہیں, اسٹیپ وائز ہی کیا ہے. ہم پہلے دن کوئی نہ ہم نے اسٹرائک کی, ہم تو دھرنے پہ بیٹھے تھے, ہم نے جلوس نکالے, ریلیاں نکالی. اب ہمارے پاس اور چارہ کار نہیں ہے. آپ کو تو بیک پہ تو ہم نہیں جا سکتے. ظاہری بات ہے یہ چیزیں جس طرح ہو رہی ہیں اس کے بعد ہمارا یہی ہے کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ حالات کی سنگینی کو سمجھتے ہوئے فوری مذاکرات کا اعلان کرے. ہمیں یہ بتایا گیا, مجھے یہ پتہ چلا تھا کہ ایک اعلیٰ پولیس افسر نے کوشش کی تھی آپ کو ٹیبل کے اوپر بٹھانے کی, دونوں پارٹیز کو. آپ لوگ تو مان گئے لیکن دوسری طرف سے بات نہیں بنی. میں دونوں منسٹر سے بھی اپیل کروں گا کہ آپ تصویر کا پازیٹیو رخ پیش کریں. یہ آپ کے بچے ہیں, آپ کے ساتھ ہم 15 سال سے ان کنٹیکٹ ہیں. اگر آپ سے سمجھتے ہیں کہ آپ ہمارے بارے میں نیگیٹیوٹی پھیلا کے اس سسٹم کو چلا پائیں گے تو وہ بہت غلط بات ہے. آپ کو پازیٹیو ہونا پڑے گا تبھی ڈپارٹمنٹ چل سکتا ہے. ایسا مجھے لاسٹ میں یہ بتائیں کیا وجہ ہے دونوں منسٹر وہ پرو سمجھے جاتے ہیں ڈاکٹرز کے اور دوسرے جو دوسری تنظیمیں ہیں ان کے کہ وہ ملازمین کے حق کی بات کرتے رہے, اب کیا وجہ ہے, اتنے اگریسو کیوں ہے, کیوں اتنی دوری بڑھ گئی؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ موسٹلی پالیسیز میں ان کو اعتماد میں نہیں لیا جا رہا. منسٹرز کو اعتماد میں نہیں لیا جا رہا. کون بنا رہا ہے پھر پالیسی؟ یہ پالیسیاں اوپر سے
جو سی ایم سیکریٹریٹ کی ایک ٹیم ہے اس کی طرف سے بنائی جا رہی ہیں. ان کو صرف پریزنٹیشن میں بتایا جاتا ہے کہ یہ پالیسیز ہیں اور آپ نے میڈیا پہ ان کا دفاع کرنا ہے. ڈیمی ہیں دونوں منسٹر آپ جی ان کو جو منسٹر والا رول ہے ان کو پلے بھی نہیں کرنے دیا جا رہا اور اس ٹائم بیوروکریسی زیادہ اسٹرانگ ہے میں سمجھتا ہوں. بیوروکریسی حاوی ہو گیا منسٹرز کے اوپر. بالکل اور یہ بالکل صرف نام کے منسٹر ہیں. نام کے منسٹر. چلیں امید ہے کہ یہ معاملہ جو حل ہو